अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप के सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो मेरा आज का व्लॉग एक ऐसी हकीकत पर मबनी है जिसे अक्सर लोग जो होते हैं ना तो नज़रअंदाज कर देते हैं। ख़ास तौर से जो माँ होती हैं तो वो भी नज़रअंदाज कर देती हैं। हम अपनी बेटियों को अच्छे अच्छे खाने तो खिला देते हैं, अच्छे अच्छे कपड़े भी पहना देते हैं, उनकी अच्छी से तरबियत भी कर देते हैं, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं, कुछ सबक ऐसे होते हैं जिसे ना तो कोई टीचर बता पाता है, ना किताबों में लिखे होते हैं, ना कोई रिश्तेदार बताता है। ये वो बातें होती हैं जो सिर्फ़ एक माँ, एक समझदार औरत अपनी बेटियों के बचपन में ही सिखा सकती है। अगर हमने अपनी बेटियों को ये सब ना सिखाया तो मुमकिन है कि हमारी बेटियाँ एक ऐसी ज़िंदगी गुजारेंगी जिससे उनकी आंखों में सिर्फ आंसू होगा, दिल में खलश हो और ज़बान पर एक जुमला कि काश मेरी माँ ये मुझे पहले से बता दिया होता। बस ये पहले अपनी बेटियों को सिखाएं कि तुम्हारी इज़्ज़त ही तुम्हारी पहचान है। अपनी बेटियों को सिखाएं कि तुम किसी की चीज़ नहीं हो, तुम मुकम्मल हो। और इस ब्लॉग की दूसरी बात मेरी ये है कि अपनी बेटियों को सिखाएं कि दोस्ती और रिश्ते में हदबंदी। अपनी बेटी को सिखाएं हर रिश्ता मोहब्बत का नहीं होता और हर दोस्ती मोहब्बत की नहीं होती। ये बात सब बचपन से ही सिखाई जाती हैं। जब कोई माँ अपनी बेटी को ये सब चीज़ें बचपन से सिखाती है ना तो उसमें बहुत ज़्यादा समझ पैदा हो जाती है कि किसी को मना नहीं करते। कोई भी आदमी, कोई भी आपके साथ कुछ गलत करे तो उसको मना करने का हक रखती हैं। लेकिन आजकल क्या होता है कि माँ ये सिखाती हैं कि किसी को मना ही नहीं करते, मना करना बदतमीज़ी होता है। तो वो ये समझ ही नहीं पाती कि नरम लहजे में नहीं कहना बदतमीज़ी नहीं बल्कि अपनी हिफाजत है। उसको ये भी समझाएं कि रिश्तों में बेतकल्लुफ़ी के फ़र्क को भी समझाएं। उसे ये समझाएं दोस्ती की भी हद होती है, चाहे फिर वो लड़की से हो या लड़के से। बेटी को सिखाएं कि हर ताल्लुक़ में पर्सनल स्पेस का होना बहुत ज़रूरी है। उसे ये हक दें कि वो अपनी मर्ज़ी के बग़ैर किसी के करीब ना आए, चाहे वो करीबी कज़न ही क्यों ना हो। रोज़ाना की दुआओं में, बातों में ये जुमला शामिल करें कि कभी किसी से इतना करीब ना होना कि तुम अपनी हदों को भूल जाओ। हमारे माशरे में अक्सर ये सिखाया जाता है कि सबके साथ हंसकर बात करो, सबके साथ खुश अखलाक़ी से पेश आओ, और ये बात अपनी जगह दुरुस्त भी है, लेकिन उसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि अपनी हद भुला दी जाए। उन्हें ये सिखाएं कि हर किसी पर भरोसा नहीं करना, अपनी अकल से काम लेना है। उनको अपने राज़ों को हर किसी से शेयर नहीं करना चाहिए। उन्हें ये सिखाएं कि उन्हें हर किसी पर एतमाद नहीं करना चाहिए। और अब मैं करती हूँ आपसे आज की तीसरी बात। और तीसरी बात शुरू करने से पहले मेरी आप सब माँओं से रिक्वेस्ट है कि इस तीसरी बात को ज़रा तहम्मुल से सुनिए, फिर अपनी राय का इजहार कीजिए। मेरी तीसरी बात यह है कि अपनी बेटियों को माली खुद मुख्तारी यानी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस की अहमियत का एहसास दिलाएं। अपनी बेटी को सिखाएं, जब तुम्हारी जेब में पैसा होगा तो तुम्हारी ज़ुबान में भी ताकत होगी। अब ये सिखाना क्यों ज़रूरी है ये मैं आपको बताती हूँ। देखिए, अक्सर माँओं का ख्याल होता है कि हमारी बेटी का शौहर कमाएगा, उसे किसी भी चीज़ की कमी नहीं होने देगा। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ हमने देखा है, मैंने भी और आपने भी, कि बेशुमार औरतें अच्छी तालीम के बावजूद सिर्फ इसलिए बेबसी में ज़िंदगी गुजारती हैं क्योंकि वो माली तौर पर खुद मुख्तार नहीं होती। तो यहीं पर आपको अपनी बच्चों को ये बात ज़रूर सिखानी है, बल्कि बचपन से ही ये बात सिखाएं कि सिर्फ पैसा कमाने के लिए ही नौकरी नहीं की जाती, बल्कि खुद आत्मादी के लिए भी नौकरी की जाती है, खुद मुख्तारी के लिए भी नौकरी की जाती है। इसके साथ साथ अगर थोड़े से पैसे भी मिल जाते हैं तो ये सोने पे सुहागा हो जाता है। अपनी बच्चियों को कॉन्फिडेंट दें। एक कॉन्फिडेंट माँ ही अपनी बच्ची को कॉन्फिडेंस दे सकती है। अपनी बच्चियों को नो कहना सिखाएं। अपनी बेटी को शुरू से ही पैसे की अहमियत सिखाएं। और आज के व्लॉग की मेरी चौथी बात और अहम बात, आपने अपनी बेटी को सिखाना है कि किसी सूरत जुल्म बर्दाश्त नहीं करना, क्योंकि जुल्म बर्दाश्त करना किसी जुर्म से कम नहीं है। हमारी बेटियों को बचपन से सिखाया जाता है कि चुप रहो, बड़ों के आगे मत बोलो, कुछ ना कहो, बर्दाश्त करो, सब्र करो, ज़ुबान ना चलाओ। ये सबक अगर हद से ज़्यादा सिखाया जाएगा तो बेटी के अंदर से उनकी अपनी हिफाजत का जो शऊर है वो ख़त्म हो जाता है। एक बात ध्यान रखें, सब्र करना और जुल्म सहना अलग अलग बात है।
ہماری بچے اسکول جاتی ہیں، وہاں پر کوئی لڑکا بدتمیزی کرتا ہے یا کوئی ٹیچر بدتمیزی کرتا ہے، یا ہماری بچیاں جاب کرتی ہیں تو کوئی ظلم کرنے کی کوشش کرتا ہے، یا شادی شدہ بچیوں کے شوہر ان کے ساتھ ظلم یا زیادتی کرتے ہیں، تو ہم اپنی بیٹیوں کو کیا کہتے ہیں؟ ہم اپنی بیٹیوں کو چپ کروا دیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ مت بولو، بدنامگی ہوگی، بولتے ہیں نا ہم لوگ، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ لڑکی ہمیشہ کے لیے ہی چپ ہو جاتی ہے، اور چپ رہ کر ہی وہ زندہ رہنا سیکھ جاتی ہے۔ غلطی کہاں ہوتی ہے؟ غلطی یہاں ہوتی ہے کہ ہم والدین ہی اپنی بیٹی کو یہ سکھاتے ہیں کہ آواز اٹھانی نہیں ہے، آواز اٹھانا بدتمیزی ہے۔ ماں کا کیا فرض ہے؟ اپنی بیٹی کو سکھائیں کہ اگر اسے برا لگے تو وہ آواز اٹھائے۔ آپ کو اس کو یہ حوصلہ دینا ہے کہ وہ کسی بھی صورت کسی ظلم کو برداشت نہ کرے، کسی غلط حرکت کو برداشت نہ کرے، اور اسے خود پر یہ اعتماد ہو کہ اس کی بات سنی جائے گی۔ اور میرے آج کی ولاگ کی آخری بات، اپنی بیٹی کو سکھائیں کہ محبت آنکھوں پر پٹی نہیں باندھتی، محبت خود کی عزت کرنے سے ہی شروع ہوتی ہے۔ اب سکھانا اپنی بیٹی کو کیوں ضروری ہے؟ یہ اس لیے ضروری ہے کہ ہماری بچیوں پر ایک ایج ایسی آتی ہے جب ہماری بیٹیاں سوشل میڈیا، فلموں، ڈراموں سے یہ سب سیکھتی ہیں کہ محبت سب کچھ برداشت کرنے کا نام ہے، حالانکہ سچ یہ ہے کہ محبت وہ رشتہ ہے جو تمہیں مضبوط کر دے، تمہیں توڑے نہیں۔ آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ لڑکے کیا کرتے ہیں، اسکول میں لڑکیوں کے ساتھ فرینڈ شپ کر لیتے ہیں، محبت کا وعدہ کر لیتے ہیں، ان کی خوب تعریف کرتے ہیں اور انہی سے شادی بھی کر لیتے ہیں۔ اکثر کیا ہوتا ہے، وہ شادی سکسیس نہیں ہوتی، کیونکہ یہ ہوتا ہے کہ شادی کے بعد وہی لڑکے ان لڑکیوں کے اوپر شک کرنے لگتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، تو اس طرح سے کوئی بھی جو شادی ہوتی ہے نا وہ سکسیس نہیں ہوتی۔ تو اپنی بیٹیوں کو سکھائیں کہ اس طرح کی جھوٹی محبت میں نہ پھنسیں۔ تو ہمیں اپنی بیٹیوں کو بتانا ہے کہ محبت میں اعتماد، برابری اور احترام، اسے سکھانا ہے کہ شادی زندگی کا مقصد نہیں ہے، بلکہ شادی زندگی کا ایک حصہ ہے۔ اپنی بیٹیوں کو سکھائیں ان کی اپنی پہچان کسی اور کی وجہ سے نہیں بلکہ اپنی محنت سے بنے گی۔ ہمیں اپنی بیٹیوں کو زندگی کا اصل مقصد سمجھانا ہے، اور اصل مقصد کیا ہے؟ اصل مقصد ہے ہماری بیٹی کی اپنی پہچان، اپنی خوشی اور اپنے خواب۔ آپ اپنی بیٹی کی پسند، اس کے خواب، اس کے خیال کے بارے میں بھی بات کیا کریں۔ آپ ماں ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی بیٹی کی پسند کیا ہے، اس کے خواب کیا ہیں، وہ کیا سوچتی ہے۔ اسے یہ سکھائیں کہ محبت میں سب سے پہلے خود سے محبت کرنا ضروری ہے، پھر کسی اور سے۔ اسے خود پہ اعتماد کرنا سکھائیں، اسے اس کے فیصلے کرنے میں مدد کریں، اس کا ساتھ دیں، اس کا سپورٹ کریں، اسے اپنا فیصلہ کرنے کی طاقت دیں۔ تو جناب، یہ 5 باتیں صرف سبق نہیں بلکہ وہ قیمتی تحفے ہیں جو ایک ماں اپنی بیٹی کو بچپن میں ہی دے سکتی ہے۔ دنیا کی ہر ماں چاہتی ہے کہ اس کی بیٹی خوش رہے، لیکن خوشی صرف دعاؤں سے نہیں آتی، صحیح تربیت سے آتی ہے۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ اگر آپ کو آج کا میرا ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو ان ماؤں تک پہنچائیں جن کے بیٹیاں ہیں، جن کے بچیاں ہیں، اور وہ بہت زیادہ پریشان رہتی ہیں، یا پھر اپنی بچیوں کو جو ماں شروع سے تربیت کرنا چاہیں تو اس ولاگ کو ضرور سنیں۔ اس ولاگ کو سننے سے آپ کی خود کی بھی تربیت ہوگی، اور آپ چاہیں گی کہ آپ کی بچی خوش رہے، تو آپ اس طریقے سے بچوں کو سمجھائیں۔ تو آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اگر ولاگ آپ کو ذرا بھی پسند آیا، کوئی بھی بات آپ کو پسند آئی تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو سبسکرائب کرے بغیر بالکل نہ جائیں، ویڈیو کو لائک کریں، آگے اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ تو چلیے چلتی ہوں، انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھنا، پھر لوٹ کے آؤں گی ایک اور ولاگ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔